बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से कोर्स 4 सफ़ा नंबर 14 इशारा ए। 14वें सफ़े का ये पहला इशारा है और आज के सबक में हम सूरह बकरा से आयत नंबर 94 और 95 मुताला करेंगे। QC2 से हमने बरह रास्त कुरान पाक से पढ़ना शुरू किया और 5 सफ़ात हमने मुसहफ़ से कोर्स 2 में शुरू किए, मुकम्मल कर लिए। फिर QC3 में बाएं हाथ पर हमने इशारात सीखे और सफ़ा नंबर 6 से 10 तक मज़मून इसमें बनी इसराइल का है, बनी इसराइल का ज़िक्र था और हिदायत का मज़मून है। फिर QC4 में फिर हम दाएं हाथ पर सीख रहे थे इशारात सफ़ा नंबर 11 से 15 तक, यानी 5 सफ़ात। इसमें भी हिदायत का ही मज़मून है, लेकिन इसके तहत ज़िक्र है बनी इसराइल का। एक बड़ी कौम गुजरी है जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। तो अपने दाएं हाथ के फिंगर्स पर हम यानी इशारात को सीखेंगे, जो 5 सफ़ात है कोर्स 4 में, सफ़ा नंबर 11 से 15 तक। तो पहले जो सफ़ात हम अब तक पढ़ चुके हैं, पहले 3 सफ़ात, उनके इशारात को एक दफ़ा हम रिवाइज़ कर लेते हैं। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाके बनी इसराइल। सफ़ा नंबर 12 है मिसाक खून, कत्ल इखराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों से सलूक। फिर जो 3 सफ़ात हैं, तीसरा सफ़ा क्या था? सफ़ा नंबर 13 जो है, किताब आने पर इनकार, बुरा सौदा कुफर का, ईमान लाओ, मिसाक तूर। किताब का इनकार बुरा सौदा है, ईमान लाओ और मिसाक तूर याद रखो। तो ये इशारात हैं, इनको हम मुख्तलिफ जुमलों में भी याद कर सकते हैं। जुमले के ज़रिए से ये इशारात हमें अच्छी तरह से याद हो जाएंगे और याद करना भी आसान होगा, याद रखना भी आसान होगा। आइए चलते हैं आपने आज के सबक की तरफ, जिसमें सफ़ा नंबर हम 14 शुरू कर रहे हैं और यहाँ पर भी 4 ही इशारात हैं। आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। आखिरत तुम्हारी और दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी और अहदों से बेवफाई। किसी जगह पर ये जो पहला इशारा है, इसमें ज़िंदगी तुम्हारी भी लिखा होगा, तो वो भी दुरुस्त है। किसी जगह लिखा होगा आखिरत तुम्हारी, एक किताब में शायद इस तरह से हो। आइए आज के सबक में तारुफ देखते हैं आखिरत तुम्हारी। इससे पिछली आयत में हमने देखा कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के जो बातिल अकायद है उनको बयान किया और उसके बाद उनकी बदअमालियों को भी। फिर अहम टॉपिक ये था कि बनी इसराइल का जो मूसा इस्लाम के बारे में उनका जो रवैया था, उससे ये मालूम होता है कि बनी इसराइल सच्ची और पक्की इत्तिबा करने वाले नहीं थे मूसा इस्लाम की। तो इन आयात की रोशनी में जो उनका रद्दअमल रहा है उनके बनी इसराइल का, हमने अपने अहवाल को भी चेक करना है कि क्या हम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इत्तिबा करने वाले में से हैं, या कि हम में भी कुछ कमज़ोरियाँ पाई जाती हैं। असबाब बहुत अहम है आज के दोनों आयात में कि यहूद का अकीदा, जो जैसे कि हमने इससे पहले भी देखा, उनका अकीदा यही था कि जन्नत में सिर्फ हम ही जाएंगे, जन्नत हमारे लिए ही ख़ास है और किसी के लिए जन्नत नहीं है। ये यहूद का अकीदा था। तो इस अकीदे को रद्द करने के लिए दलील के तौर पर अल्लाह ने उनको चैलेंज किया कि अगर तुम्हें इतना ही यकीन है कि जन्नत तुम्हारे लिए ही है और तुम ही जन्नती हो और कोई जन्नती नहीं है, तो फिर तुम ज़रा मौत की तमन्ना तो करके देखो।
क्योंकि जन्नत या दोज़ख का जो फ़ैसला है वो तो मरने के बाद होगा। तो अगर तुम्हें इतना यकीन है तो तुम्हें मौत की तमन्ना करनी चाहिए, तुम मौत की तमन्ना करो। और दूसरा अहम सबक ये है कि वो लोग इस बात को जानते थे कि ईसा अलैहिस्सलाम और हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उन्होंने इनकार किया। यानी मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जो अम्बिया आए हैं बनी इसराइल के अंदर वो अम्बिया आए, तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम का भी और उसके बाद आने वाले अम्बिया का भी इनकार किया। इवन के आखिर में आने वाले नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी उन्होंने इनकार किया। और वो जानते थे कि हमने बहुत बुरा अमल किया है, ये अम्बिया का इनकार नहीं हमें करना चाहिए था। और इस वजह से वो मौत की तमन्ना नहीं कर रहे थे। तो आज का सबक में जो आयत है उसमें सबसे पहले आयत नंबर 94 जो है उसकी तिलावत करते हैं, फिर तर्जुमा और मुख्तसर शरह को देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين صدق الله। कुल इन कानत, कुल आप जानते हैं इनके मीनिंग को, काला यकुल से कुल आप कह दीजिए, इन कानत अगर है, लकुम तुम्हारे लिए, कानत तुम्हारे लिए है तुम्हारे लिए, अद्दारुल आखिर, लकुम दो टुकड़े हैं लाम और कुम, अगर तुम्हारे लिए है आखिरत का घर, इंदल्लाहि अल्लाह के यहाँ, खालिसतन, दोबारा तर्जुमा देखिए, कुल आप कह दीजिए इन अगर, कानत है, लकुम तुम्हारे लिए, अद्दारुल आखिरा आखिरत का घर, इन दल्लाहि अल्लाह के पास, खालिसतन खास तौर पर, मिन दून नासी दूसरे लोगों के सिवा, दूसरे लोगों के सिवा सिर्फ खालिसतन तुम्हारे लिए ही आखिरत का घर है। फतमन्ना वुल, फतमन्ना असल में क्या था, फतमन्नौ, तमन्ना या तमन्ना, तो तमन्ना से तमन्नौ जो है ये फेल अमर में जमा का सीगा है, तमन्नौ, फा अलग से एक टुकड़ा है, तो वाव के ऊपर जो पेश है वो मिलाने की वजह से आया है। फतमन्ना बुल मौता, तो तुम तमन्ना करो मौत की, तुम तमन्ना करो मौत की, इन कौन तुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो, अगर तुम सच्चे हो। तो दूसरी बात यहाँ पर तर्जुमा में एक दफा फिर देखते हैं, फतमन्ना वुल, यहाँ पर इन कानत से एक कंडीशन बयान हुई है, इन कानत अगर है तुम्हारे लिए आखिरत का घर, तो तुम मौत की तमन्ना करो, इनको तुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो, यानी इस दावे में तुम सच्चे हो तो मौत की तमन्ना करो। अब जैसे कि हमने शुरू में बयान किया है कि यहूद ये कहते थे कि हम अल्लाह के महबूब हैं और अल्लाह के पसंदीदा लोग हैं, और आखिरत का घर यानी जन्नत जो है वो भी हमारे लिए ही खास है, तो जहन्नम की आग हमें छुएगी भी नहीं, जैसे कि पिछली कई आयत में हमने ये बात पढ़ी। तो वो कहते थे कि हमें आग नहीं छुएगी मगर चंद दिन, यानी आग में अगर हम गए भी तो सिर्फ चंद दिन के लिए जाएंगे, हम हमेशा के लिए जन्नत में ही रहेंगे। तो ये उनका अकीदा था। अल्लाह ने इसके चैलेंज को, उनको चैलेंज किया कि अगर तुम्हारा ये अकीदा है, तुम इसमें सच्चे हो, तो फिर मौत की तमन्ना करके देखो। तो ये जो बात है जो यहूद कहा करते थे इस तरह की, ये वाली बात आज के दौर में भी बहुत सारे हमारे मुसलमान भी इस बात को रिपीट करते हैं कि हम तो पक्के जन्नती हैं और हम तो जहन्नम में नहीं जाएँगे। तो ये दावा जो है अल्लाह ताला ने यहाँ जैसे यहूद का उसको चैलेंज किया, ऐसे हम मुसलमानों को भी समझना चाहिए कि ये सिर्फ़ दावा ही काफ़ी नहीं है, बल्कि इसके लिए दलील भी होनी चाहिए कि हम आखिरत के घर की तैयारी कितनी कर रहे हैं। हम कितना वक़्त आखिरत की तैयारी को देते हैं, सिर्फ़ बातों करने से जो है वो ऐसा मुमकिन नहीं होता। अच्छा जी, तो ये आज का तर्जुमा था, मौसूद साहब ने देखा शराबी। दूसरी आयत आज के सबक में है,
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولن يتمنوه ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بالظالمین. صدق اللہ. ولن یتمنوه، ولن یتمنو، تمنا، تمنا، یتمنا، یتمنون، یتمن اصل میں لفظ کیا تھا؟ یتمنون، وہ تمنا کرتے ہیں. یہاں پر یتمنو نون آخر سے ڈراپ ہوا ہے لن کی وجہ سے، جیسا کہ ہم پڑھیں گے آگے کے لیسن میں. اس سے پچھلے سبق میں ہم نے لم کے بارے میں پڑھا تھا، تو یہاں یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یہاں کیا ہے، یہ بھی نون جمع کا نون اس نے گرا دیا یہاں پر. وَلَئِن یتمنو. دوسری بات یہاں پر یہ ہے کہ اس نے ترجمے میں کیا کہا؟ اور ہرگز تمنا نہ کریں گے. یتمنونا یہ فعل مضارع ہے، تو فعل مضارع کے اندر دونوں میننگ پائے جاتے ہیں، پریزنٹ بھی اور فیوچر بھی، لیکن یہاں صرف فیوچر کے میننگ کو خاص کر دیا گیا ہے اس حرف کی وجہ سے. لن یتمنوہ، وہ ہرگز تمنا نہیں کریں گے. جیسے آپ نے اس سے پچھلی چند آیات میں ہم نے، یا کوسٹو کی آیات میں ہم نے پڑھا تھا، جہاں پر آیا تھا قرآن کا چیلنج آیا تھا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اور اگر تم نہ کر سکو اور تم ہرگز نہیں کر سکو گے، تم اس قرآن کی جیسی کوئی صورت نہیں بنا سکو گے، کوئی آیت نہیں بنا سکو گے. وہاں پر ترجمہ جو ہے وہ فیوچر کے ساتھ خاص ہو گیا. اور وَلَن يَتَمَنَّوْا، اور ہرگز تمنا نہ کریں گے، وہ اس کی، وہ الگ سے ہے، ابدن کبھی بھی. ابدن کا معنی کیا ہے؟ کبھی بھی تمنا نہیں کریں گے، ان موت کی تمنا وہ نہیں کریں گے. بیما، بی ما دو ٹکڑے ہیں، اس کے سبب جو قدمت آگے بھیجا، قدمت ایدیہم آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے. ایدی کیا چیز ہے؟ ید کی جمع کیا ہے؟ ید کی جمع ہے ایدی. تو ایدی یہ جمع مکسر ہے. کیا جمع مکسر ہے؟ جمع مکسر کے لیے قدمت جو فعل آیا ہے وہ واحد مؤنث آیا ہے. یا آپ رول سیکھ چکے ہیں لاسٹ لیسن میں. بما قدمت ایدیہم، اس کے سبب جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے. واللہ، اور اللہ تعالی علیم خوب جاننے والا ہے، بالظالمین ظالموں کو. خدمت بارہ دیکھیں، وَلَن يَتَمَنَّوْا، اور ہرگز وہ تمنا نہیں کریں گے اس کی، ابداً کبھی بھی، بما اس کے سبب جو قدمت آگے بھیجا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے. واللہ، اور اللہ تعالی علیم بالظالمین جاننے والا ہے ظالموں کو. تو آیت کا یہ جو پہلا حصہ ہے یہود کے اس جواب میں جو چیلنج کیا گیا تھا ان کو، تو اللہ نے خود اس کا جواب بھی دیا کہ یہ ہرگز تمنا نہیں کریں گے. ان کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ نبی کے سامنے موت کی دعا کریں، کیونکہ ایک تو وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جنت صرف ان کے لیے نہیں ہے. حقیقت میں تو وہ جانتے ہیں کہ ہم غلط کر رہے ہیں، لیکن وہ مانتے نہیں ہیں. دوسرے یہ کہ انہوں نے نبیوں کا انکار کیا، اور یہ بھی بہت بڑا غلط کام کیا انہوں نے. اور تیسرے یہ کہ اس دنیا میں زیادہ رہنا چاہتے تھے. اور چوتھے یہ کہ وہ جانتے تھے کہ جو کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے، اس لیے اگر وہ موت کی تمنا کریں گے تو وہ مر جائیں گے. تو یہ ساری باتیں ہیں جن وجہ سے وہ اس چیلنج کو قبول نہیں کر پا رہے، اور اللہ نے فرمایا کہ وہ ہرگز تمنا نہیں کریں گے. تو جوش اس کثرت سے گناہ کرتا رہتا ہے، تو بما قدمت ایدیہم، تو وقت گزرتے کے ساتھ ساتھ وہ موت کو بھی بھول جاتا ہے، یہاں تک وہ موت کے تعلق سے کوئی نصیحت یا یاد دہانی سننا بھی پسند نہیں کرتا. اس لیے گناہوں کی کثرت سے بچنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو یہ سمجھ عطا فرما دے کہ ہم کسی بھی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر نہ کریں، بلکہ گناہوں سے بچنے کی بھرپور کوشش کرتے رہیں. اگر نیکی نہیں کر سکتے تو کم از کم گناہ نہ کریں، کیونکہ گناہ جو انسان کرتا رہتا ہے آہستہ آہستہ، تو وہ کوئی بھی نصیحت سننا بھی پسند نہیں کرتا. تو اس کی بہت ساری مثالیں ہمیں اپنے معاشرے میں، اپنے ارد گرد میں مل سکتی ہیں.
ایک حدیث ہے اسی آیت کے متعلق ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ تعالیٰ سے 3 بار جنت مانگتا ہے تو جنت کہتی ہے اے اللہ اسے جنت میں داخل کر دے، اسے جنت میں داخل کر دے، اور جو 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے تو جہنم کہتی ہے اللہ اس کو جہنم سے نجات دے۔ تو ہمیں اپنے دعاؤں میں اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جو ہے وہ 2 اہم کام کرنے چاہیے جو ہم چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں۔ ایک تو درود شریف کی کثرت کرنی چاہیے، اور دوسرا ہے استغفار کی کثرت کرنی چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے طوبى لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، کہ خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جس کے نامہ اعمال میں استغفار کی کثرت پائی جائے۔ اس لیے ہمیں درود شریف کی کثرت بھی اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ کرنی چاہیے۔ اور بھی بہت سے اذکار ہیں جتنے آپ کر سکتے ہیں، لیکن یہ 2 بہت ہی اہم چیزیں ہیں کہ جو فرائض کے بعد جو ہے جو ہم فرائض ادا کرتے ہیں، نماز ہے، روزہ، حج، زکات، تو یہ بڑے اہم کام ہے جو ہم چلتے پھرتے کر سکتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے ہم یہ کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ آج کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ کہہ دے اگر تمہارے لیے آخرت کا گھر ہے اللہ کے پاس، خاص طور پر دوسرے لوگوں کے سوا، تو تم موت کی آرزو کرو اور اگر تم سچے ہو، اور اور وہ ہرگز کبھی موت کی آرزو نہ کریں گے اس کے سبب جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا، اور اللہ ظالموں کو جاننے والا ہے۔ یہ ترجمہ تھا، اور اسباق ہم دیکھ چکے ہیں کہ یہاں انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم جنت صرف ہمارے لیے ہی ہے، تو اللہ نے ان کے اس عقیدے کو چیلنج کرتے ہوئے فرمایا کہ تم موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو، تو وہ ہرگز موت کی تمنا نہیں کریں گے۔ تو ہمیں ان آیات کو پڑھنے کے بعد، مطالعہ اور غور و فکر کرنے کے بعد دعا کیا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں جنت عطا فرما اور ہمیں آگ سے محفوظ فرما، آمین۔ اور آئندہ زندگی کا پلان کیا کرنا ہے کہ میں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کی نیت سے نیک کام کروں گا تاکہ جنت میں داخل ہو جاؤں۔ جنت میں داخلہ اللہ کے فضل سے ہی ہوگا، لیکن کچھ ذرائع بھی ہیں، کچھ چیزیں ہیں جو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بتائی ہیں۔ فرائض کے علاوہ بھی جو چیزیں ہیں ان پر بھی عمل کرنا چاہیے تاکہ ہم اس راستے وہ راستہ ہمارے لیے ہموار ہو سکے، جنت میں جانا ہمارے لیے آسان ہو سکے۔ کچھ سامان ہمارے پاس ہو آخرت کی تیاری، جب ہم آخرت میں جانے کے لیے کچھ سامان ہو ہمارے پاس کہ جو ہمیں وہاں پر کام آ سکے۔ اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آج کے سبق میں۔ دار کا معنی گھر، اس کی جمع آتی ہے دیار، یہ بھی جمع سالم نہیں ہے بلکہ جمع مکسر ہے۔ موت کی جمع ہے اموات، ایدی جو ہے یہ جمع کا لفظ ہے، اور ید کی جمع ہے ایدی، یہ بھی جمع مکسر ہے۔ افعال میں سب سے پہلے جو ثلاثی مجرد والے افعال ہیں، خالصتاً، خالصہ یخلص، نصارہ ینصر، خالصہ اس نے خالص کیا، اس نے خالص کر لیا، یخلص اخلص خالص، اور خلوص، خلوص سے مصدر سے خالصہ سے مصدر آتا ہے خلوص۔ اور دوسرا فعل ہے صادقہ یصدق، ان کنتم صادقین، صادقہ یصدق نصر ینصر سے ہے، اس نے سچ بولا۔ ظلمہ یظلم، ضرب یضرب باب، اور ظلمہ اس نے ظلم کیا۔ جو 3 حرفی فعال میں کمزور میں ہیں اس میں قال یقول، باب نصرہ ینصر ہے، اور کمزور افعال میں آتا ہے۔ کان یکون، یہ بھی قالا کی طرح ہے، یہ بھی باب ناصرہ سے ہے، اور کوسٹو والے افعال میں سے ہم نے پڑھا۔ ماتا یموتو، یہ بھی اسی ساؤنڈ پر ہے، سیم ساؤنڈ ہے، قالا، کانا، ماتا، ذاتا ہم نے پڑھ رکھا ہے۔ تو 3 حرفی فعال میں اور کمزور میں ہے، ان میں جو مادہ ہے اس میں کمزور حرف آ رہا ہے، واو۔ مزید فی افعال میں ہے تمنا یتمنا، تمنایا یتمنایو، یہ ہے تدبرا یتدبر، تدبرا یتدبرو کی طرح یہ فعل ہے، اور اس میں کمزور حرف ہے، یہ مادہ میں، تو یہ کمزور فعل میں آتا ہے تمنا یتمنا، میم نون اور یا اس کا مادہ ہے۔ تمنا، اس نے تمنا کی، اس نے تمنا کی، اس نے آرزو کی۔ اس میں یتمنا کیا ہے، تمنا فعل امر کیا ہے، تمنا، متمنن، یہ کیا ہے،
اسم فاعل ہے متمنن، متمنن اور تمنن۔ متمنن جو ہے متمنیون تھا، اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں متمنی شرکت، منی شرکت یعنی شرکت کا تمنا کرنے والا جو ہے وہ کون ہے، جو نیچے نام لکھے ہوتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے اس کی آپ کی شرکت کی تمنا رکھتا ہے کہ آپ ہمارے اس پروگرام میں شرکت کریں۔ متمنن جو یہ اسم فاعل کا صیغہ۔ قدم یقدم، علم یعلم کی طرح ہے، قدم اس نے آگے بھیجا، قدم یقدم، قدم مقدم کا معنی کیا ہے آگے بھیجنے والا، اور تقدیم کا معنی آگے بھیجنا یا آگے کرنا کس چیز کو۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ مکمل ہوا۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 4 صفحہ نمبر 14 اشارہ اے۔ 14 صفحے کا یہ پہلا اشارہ ہے، اور گرامر میں آج ہم سیکھ رہے ہیں فعل مضارع مزید فی۔ فعل مضارع میں مزید فی کے اندر جو فعل مضارع ہیں اس میں لم کا استعمال، کیونکہ ہمارا ٹاپک آج کل کیا ہے نحو میں کہ فعل مضارع میں آنے والی تبدیلیاں۔ اس سے پچھلے اسباق میں ہم نے یہ سیکھا تھا کہ جو ثلاثی مجرد کے افعال ہیں، یعنی 3 حرفی افعال جو ہیں، خواہ وہ صحت مند ہیں یا کمزور ہیں، ان میں لم کا استعمال سے کیا تبدیلی آتی ہے۔ کیا تبدیلی آتی تھی؟ تو اس میں آخر کو ساکن کر دیتا ہے اور جمع سے نون کو گرا دیتا ہے، اور معنی کے اعتبار سے اس کا جو معنی ہے وہ ماضی منفی ہو جاتا ہے، یعنی کہ پاسٹ نیگیٹو میں اس کے میننگ چلے جاتے ہیں۔ اور اب وہی پریکٹس ہم ثلاثی مزید فی کے افعال میں کر رہے ہیں، جو کہ ہم نے کورس 3 میں جو افعال سیکھے تھے۔ سیم پریکٹس ہے، جسٹ افعال وہ ہوں گے جو مزید فی کے ہوں گے، اس کے علاوہ اور کوئی نئی چیز نہیں۔ صرف کے اسباق ہم یہ الحمدللہ مکمل سیکھ چکے ہیں، مؤنث کے سیغے، دو کے سیغے، فعل مجہول، کارما، اسم مکان، اسم صفت، اسم تفضیل، مبالغہ اور جمع تکسیر۔ نحو کے اسباق ہم آج کل پڑھ رہے ہیں، تو اس میں ہم فعل مضارع میں آنے والی تبدیلیاں سیکھ رہے ہیں۔ تو اس کو ہم نے اسٹارٹ کیا تھا اس بات سے کہ جیسے ہم نے نیگیٹو آرڈر جو ہوتا ہے جس کو ہم فعل نہیں کہتے ہیں، اس میں ہم نے یہ بات سیکھی تھی کہ لا تفعل، اس میں آخر کو ساکن کیا گیا تھا۔ تو ایسے اور بھی کچھ حروف ہوتے ہیں جن سے فعل مضارع کے آخر میں تبدیلی آتی ہے، تو وہ حروف ہم سیکھ رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلا تھا لم، لم یفعل خیرن، لم یفعل خیرن، لم کو ہم سیکھ رہے ہیں۔ لم کا استعمال جیسا کہ ثلاثی مجرد کے افعال میں ہوا، ایسا ہی مزید فی کے افعال میں بھی ہوگا۔ تو ایک دفعہ پچھلے سبق کا اعادہ کر لیتے ہیں۔ لم فعل مضارع کے ساتھ، یعنی فعل مضارع کون سا؟ 3 حروف والے افعال۔ 3 حروف والے افعال سے کیا مراد ہے؟ جو ہم نے کورس 1 میں پڑھے یعنی صحت مند افعال، یا کورس 2 میں پڑھے یعنی کہ کمزور افعال، لیکن 3 حرفی افعال تھے جس کے ابواب کیا تھے؟ فاتحہ، ناصرہ، ضربہ اور سمیع۔ تو صحت مند میں فاتحہ، ناصرہ، ضربہ، سمیع، اور پھر کمزور میں وہابہ، وعدہ، قال، زادہ، دعا، ہدا، ظنہ، ضلہ وغیرہ۔ تو پریکٹس کے طور پر جیسے یفعل تھا، فعل مضارع کیا ہے؟ یفعل، تو لم کی وجہ سے کیا ہوا؟ لم یفعل، لم یفعل، آخر کو ساکن کر دیا۔ یفعلون جمع ہے، وہ سب کرتے ہیں، کریں گے، تو لم یفعلوا، لم یفعلوا، ان سب نے نہیں کیا، تو جمع سے نون کو گرا دیا۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ معنی میں تبدیلی کیا آئی تھی کہ معنی پاسٹ نیگیٹو میں چلا گیا، یعنی ماضی منفی میں۔ معنی کہاں چلا گیا؟ ماضی منفی میں اس کے میننگ۔ اور اس کے بعد یہ تو ثلاثی مجرد کے افعال تھے، یہ کمزور والی کیٹیگری آ گئی، یقول سے لم یا کل ہو گیا۔ اور آپ کو یاد ہے جو 3 حرفی افعال میں کمزور آئے تھے جو کورس 2 والے افعال ہیں، ان میں کمزور حرف جب آتا ہے تو وہ گر بھی جاتا ہے، جیسے یقول میں یقل ہو گیا، یقل کیا ہو گیا تھا؟
आखिर साकिन होने की वजह से दो साकिन इकट्ठे हुए, लम यकूल, वाव और लाम दोनों साकिन हो गए, तो एक साकिन को गिराना पड़ेगा जो कि कमजोर है, वो गिरेगा, रह जाएगा लम यकुल। ये बात हमने सीखी थी इससे पहले। लम यकुल लम यकूलू, यकूलू वो कहता है, ये कहेगा, लम यकुल उसने नहीं कहा, उसने नहीं कहा। फिर एक चीज हमने और भी मुख्तसरन जिक्र की थी कि जैसे लम यकुल का माना ऐसे ही, जैसा कि मा मा काला, काला उसने कहा, मा काला उसने नहीं कहा, उसने नहीं कहा। तो ऐसे लम यकुल का माना भी है उसने नहीं कहा, तो ये माजी भी है और मनफी भी है। फिर इसके बाद हम आज के सबक में देखते हैं मजीद फी अफ़ाल। मजीद फी में हमने अल्लामा, हासबा, अस्लामा, इख्तलाफा, इस्तग़फ़रा, ये जो अफ़ाल सीखे थे। फिर इसमें कमज़ोर भी आ गए, वल्ला, नादा, क़ामा, अलका, इत्तका, इह्तदा, ये सारे कमज़ोर अफ़ाल हैं। तो अल्लामा सबसे पहले फिर अल्लामा, तो हमारा जो कि यहाँ पर जो तरीका है वो हम मुज़ारे पे बात कर रहे हैं। तो मुज़ारे क्या था, युअल्लिमु, अल्लामा से मुज़ारे क्या है, युअल्लिमु। तो युअल्लिमु से क्या बनेगा, लम युअल्लिम, लम युअल्लिम, आखिर को साकिन करेगा। तो युअल्लिम का माना है वो सिखाता है या सिखाएगा। लम युअल्लिम का तर्जुमा क्या होगा, लम युअल्लिम का तर्जुमा क्या है, उसने नहीं सिखाया, उसने नहीं सिखाया, उसने नहीं सिखाया। लम युअल्लिमू, इसका उन क्या तर्जुमा सब होगा, ने नहीं उन सब सिखाया, ने नहीं सिखाया, उन सब उन ने, सब ने नहीं सिखाया। उन सब ने नहीं सिखाया। ठीक है, यानी इसका जो तर्जुमा है वो माजी मनफी वाला होगा। लम तुअल्लिम, सामने का इशारा है, आपने आपने नहीं सिखाया, नहीं सिखाया। लम उअल्लिम, मैंने मैंने नहीं सिखाया, नहीं सिखाया, लम तुअल्लिमू, आप आप सब ने सबने नहीं आप नहीं सब सिखाया, ने सिखाया, नहीं सिखाया, नहीं सिखाया। लम नुअल्लिम, हम सब ने हम नहीं सबने सिखाया। नहीं सिखाया। नहीं सिखाया। ठीक है, और लम तुअल्लिम वो लेफ्ट हैंड से मुअन्नस का इशारा है। तो तर्जुमा आप समझ चुके हैं, इसमें भी वही चेंजिंग है, कोई इसमें नई चीज नहीं होगी। सिर्फ अफाल वो है जो हमने कोर्स 3 में पढ़े, यानी मजीद भी अफाल हैं, और बाकी इसमें कोई नई बात नहीं। हम इसको प्रैक्टिस करते हैं अरबी बोलचाल में। अलम युअल्लिम, इसका तर्जुमा क्या है, अलम युअल्लिम, आ हमजा इस्तिफहाम के लिए है, क्वेश्चन करने के लिए है। अलम युअल्लिम, क्या क्या उसने उसने नहीं क्या सिखाया, नहीं क्या सिखाया, उसने नहीं सिखाया, सिखाया, क्या उसने नहीं सिखाया, तो क्या जवाब देंगे, हमजा को लम हटाकर युअल्लिम, लम युअल्लिम, लम नहीं युअल्लिम, नहीं उसने उसने नहीं नहीं सिखाया, सिखाया, उसने नहीं सिखाया। नहीं सिखाया। अलम युअल्लिमू, लम क्या युअल्लिम, आप क्या क्या उन सब उन ने सब ने नहीं सिखाया, सिखाया, तो क्या जवाब देंगे, क्या उन सब ने नहीं सिखाया, वो लम युअल्लिमू, हमजा को हटाकर क्या कहेंगे, लम युअल्लिमू, उन सब ने नहीं सिखाया, उन सब ने नहीं सिखाया। अब आपस में हम बात करेंगे, जब डायलॉग करेंगे, तो अलम तो अल्लिम, क्या आपने नहीं सिखाया, क्या जवाब देंगे, लम मुअल्लिम, लम उअल्लिम, उअल्लिम, अपने बारे में जवाब दिया जाएगा, मैंने नहीं सिखाया। अलम तुअल्लिमू, क्या आप सब ने नहीं सिखाया, लम लम नुअल्लिम मुअल्लिम, लम नुअल्लिम, मैं हम सब ने नहीं सिखाया। तो देखें है फेल मुजारे, लेकिन लम की वजह से उसका तर्जमा माजी मनफी वाला हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम एक और मजीद फी लेते हैं, अस्लमा। अस्लमा, अस्लमा वैसे किस बाब से आता है, बाब अस्लमा फाल से, बाब इफ़ाल से। मैं देख रहा हूँ कि अब बाब तो नहीं भूल गए। युस्लिमु फेल मुजारे था, युस्लिमु, इससे बनाए जरा, इसका पूरे मुजारे की 6 सीगे बनाए। युस्लिमु, लम लगाएं लम साथ, युस लम लम युस्लिम, युस्लिम, लम मुस्लिम, ये इशारा क्या होता है,
लम दोबारा कर ले, युस्लिमु दोबारा कर ले। लम युस्लिम, उसने हुक्म नहीं माना। नहीं, अब इसको अभी फिलहाल आप ना अरबी बनाएं। ये इशारा क्या होगा? लम युस्लिम, लम युस्लिम हम युस्लिम, तुस्लिमु लम युस्लिमू, ये लम इशारा क्या होगा? लम तुस्लिम मुस्लिम लिम, लम उस्लिम लम उस्लिम लम तुस्लिमु मुस्लिमो हम मुस्लिम, लम लम तुस्लिम नुस्लिम, लम नुस्लिम होगा, आखिर साकन हो जाएगा। अच्छा, अब बताएं, ये जो लम तुस्लिम है, अंता वाला सीगा, इसका तर्जुमा क्या बनेगा? आपने आपने हुक्म हुक्म नहीं माना, आपने हुक्म नहीं माना, नहीं माना। आपने हुक्म नहीं माना, आपने हुक्म नहीं माना, या आपने फर्मा बरदारी नहीं की। ठीक है जी। तो लम तुस्लिमू का तर्जुमा क्या होगा? आप सबने हुक्म नहीं सबने माना। सबने आप सबने हुक्म हुक्म नहीं नहीं माना। ठीक है जी। तो ये देखें, इसका तर्जुमा माशाल्लाह आपको क्लियर हो गया, तर्जुमा भी, और आपको ये पता चल गया कि लम ने क्या अमल किया है, आखिर को साकिन किया और जमा से नून को गिराया। जमा से, जमा कौन सा था? दो जमा होती हैं, एक गायब वाली, एक मुखातब वाली। ये जो मुतकल्लिम वाली जमा होती है, इसके आखिर में चूंकि नून होता ही नहीं है, इसलिए वहां से तो नून को गिराने का सवाल नहीं होता। इसलिए दो जमा, युस्लिमू, युस्लिमूना से लम युस्लिमू हो गया, और तुस्लिमूना से लम तुस्लिमू हो गया, नून को गिरा दिया। अच्छा, अब इसको मिसाल देखते हैं कुरान से। अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। अनज़रतहुम, अनज़रता कौन सा है? ये तो अनआमता की तरह है, ये तो माजी है। अम लम तुनज़िरहुम, आपने फिर पढ़ा अस्लमा युस्लिमु की तरह। अनज़रा युनज़िरु युनज़िरूना तुनज़िरु तुनज़िरूना। ठीक है, ये जमा है। युनज़िरु, अनज़रा अस्लमा की तरह, देखे ना, अनज़रा युनज़िरु युनज़िरूना तुनज़िरु। ये तुनज़िरु था, तो लम की वजह से क्या बनेगा? लम तुनज़िर। आप उन्हें डराएं या ना डराएं, या उन्हें ना डराएं, ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। तो ये जो तुनज़िर है, ये असल में क्या था? तुनज़िरु था, रा के ऊपर पेश था, तो ये लम की वजह से ये साकिन हो गया। लम की वजह से क्या हो गया? साकिन हो गया। ठीक है, ये फेल मुजारे है। और तर्जुमा भी देखें, ना डराएं, आप उनको डराएं या ना डराएं, तो ये माजी का तर्जुमा है, माजी मनफी का। ठीक है। अच्छा, और कोई? अच्छा, कमजोर मजीद फी। अब तक तो हमने सेहतमंद की मिसाल देखी है, कमजोर मजीद फी की मिसाल देखते हैं। मजीद फी जो कमजोर था, उसमें अरादा, अरादा किसके तरह आता है? कोई फेल इसका साउंड मैच करता हो? अरादा, अरादा युरीदु, अकामा युकीमु अकामा युकीमु। तो अब इसका बाप भी बता दें, क्या होगा अरादा का? इफाल बाप इफ़ाल है, ये असलमा की तरह है। ये किसकी तरह है? असलमा की तरह। ठीक है, तो बाप क्या होगा इसका? बाप इफ़ाल है, क्योंकि इफाल कमजोर हरफ होने की वजह से इसमें अलग से साउंड मैच नहीं कर रहा। ये अकामा युकीमु की तरह, जैसे अक़वामा युकीमु असलमा युस्लिमु की तरह हमने सीखा। अरादा, उसने इरादा किया, उसने चाहा। तो युरीदु इसका फिर मुज़ारा, युरीदु वो इरादा करता है, युरीदुना वो सब इरादा करते हैं। तो आप बताएं कि इसके लम के साथ कैसे इसके 6 सीगे बनाए मुजारे के? लम युरिद लम युरिद युरिद। हाँ, युरीद, क्या चेंज आई यहाँ पर? कुछ चेंज आया, नजर आया? कमजोर हर्फ गायब हो गया। कमजोर हरफ गायब हो गया। जैसे कि याद है आपको सलासी मुजर्रद में यकूल में था, लम लम यकूल, युरिद क्योंकि जब लम की वजह से आखिर को साकिन कर दिया, ये दाल साकिन हो गया, तो या और दाल दोनों साकिन हो गए, तो दो साकिन इकट्ठे नहीं पढ़े जाते, एक को गिराना पड़ेगा। किसको गिराएंगे फिर? कमजोर को, जो पहले ही कमजोर है उसको मजीद कमजोर करके गिरा देंगे। क्या रह गया बाकी? लम युरिद, लम युरिद वो इरादा करता है, तो लम युरिद का तर्जुमा क्या होगा? वो उसने नहीं, वो इरादा नहीं करता, उसने इरादा नहीं किया। उसने इरादा नहीं किया। ने इरादा नहीं किया, नहीं करता वाला लफ्ज गलत है।
اس کو پڑھے دوبارہ. لم یرید اس نے ارادہ نہیں کیا. اچھا یریدون کا کیا بنے گا؟ لم یریدو لم یریدو ان سب نے ارادہ نہیں کیا. نہیں کیا. لم یہ کیا اشارہ ہے؟ لم ترد لم ترد آپ نے ارادہ نہیں کیا. نہیں کیا. آنا والا اشارہ اس میں کیا لفظ بولیں گے؟ لم لم ارد لم ارد لم لم ارد ارد میں نے ارادہ نہیں کیا. نہیں کیا. لم نہیں کیا. یہ کیا ہے اشارہ؟ لم تریدو لم آپ سب نے ارادہ تریدو نہیں. آپ سب نے ارادہ نہیں کیا. لم نرید لم ہم سب نرد لم ہم نرد سب نے ارادہ نہیں کیا. کیا. تو دیکھیں یہاں پر بھی کمزور حرف ہونے کی وجہ سے بیچ میں کمزور حرف گر رہا ہے اور آخر اس طرح ساکن ہو رہا ہے, اور میننگ میں بھی وہی تبدیلی ہے کہ ماضی منفی میں اس کا معنی یہ اقامہ سے تھا. عربی بول چال میں علم یرید کیا اس نے ارادہ نہیں کیا؟ تو لم لم لائن یرد پر ہم کسی کے بارے میں بات کر رہے ہیں, یہاں پر حمزہ کو ہٹا کر آنسر بن جائے گا لم یرید اس نے ارادہ نہیں کیا. علم یریدو کیا ان سب نے ارادہ نہیں کیا؟ لم یریدو لم یریدو ان سب نے ارادہ نہیں کیا. علم ترید کیا آپ نے ارادہ نہیں کیا؟ لم ارد لم لم ارد میں نے ارادہ نہیں کیا. علم ترید لم نرد لم نرد ہم سب نے ارادہ نہیں کیا. ماشاءاللہ. لم یرید اللہ ان یطہر قلوبہم نہیں اللہ نے چاہا کہ پاک کرے ان کے دل. نہیں چاہا, یہ یرید کیا تھا اصل میں, کو بتائے گا؟ یرید اصل میں کیا تھا؟ لم یرد یریدو ہاں یریدو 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 تھا. تو اب لم کی وجہ سے کیا ہوا؟ یرد ہو گیا. آخر ساکن ہوا تو کیا پڑھا نہیں جا رہا, تو یا کو بیچ میں ڈراپ کر دیا. کیا لم بن گیا؟ یرد بن گیا. لم یرد بن گیا. لم یرید بن گیا. دال کے نیچے زیر جو ہے یہ ملانے کے لیے آیا ہوا ہے. لم یرید اللہ, اس کو اگر ہم الگ الگ پڑھیں لم یرید اللہ, اصل میں کیا تھا؟ لم یرید. یہ زیر جو ہے اس طرح ملانے کے لیے لم یرید اللہ ان یطہر قلوبہم, نہیں ارادہ کیا یا نہیں چاہا اللہ نے کہ یطہر کہ وہ پاک کرے ان کے دل. یہ طہرا یطہر یہ کون سا باب ہو سکتا ہے؟ طہرا باب تفعیل. ہاں علم علم طہرا یہ ہے طہرا یطہر. یہاں پر بھی ایک اور چیز آپ کو یہ اس مثال میں مل جائے گی کہ ہم آگے ایک اور لفظ بھی سیکھنے والے ہیں ان. اب یہاں پر یطہر تھا تو یطہرا کیوں ہو گیا؟ یہ زبر جو ہے وہ اس کی وجہ سے آیا ہے. ٹھیک ہے, یہ لفظ بھی ابھی ہم نیکسٹ لیسن میں سیکھ لیں گے. اس لفظ نے کیا کیا؟ پھر مضارع پر آ کر کیا تبدیلی کی ہے اس لفظ نے؟ پھر مضارع کے آخر میں چونکہ پیش ہوتا ہے, یہاں زبر آیا تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی. تو وجہ کیا ہے؟ یہ ان اس کے پیچھے آ گیا تھا, اس کی وجہ سے اس نے پھر مضارع کو زبر دے دیا. ٹھیک ہے جی. تو ایک مثال کے اندر دو باتیں آپ کو پتہ چل گئی. چونکہ ہمارا ٹاپک کیا چل رہا ہے کہ فعل مضارع میں آنے والی تبدیلیاں, ہم فعل مضارع میں آنے والی تبدیلیاں سیکھ رہے ہیں کہ اس کے آخر میں اصل میں پیش ہوتا ہے. تو جب اس میں چینج حرکت آ رہی ہوگی, زیر آ رہی ہوگی, زبر کیوں آ رہی ہے, اور اس میں جزم کیوں آ رہی ہے, تو اس کی وجوہات ہم جان رہے ہیں. کون کون سے ایسے حروف ہیں جو فعل مضارع پر آتے ہیں, ان کی وجہ سے کیا کیا تبدیلی آتی ہے لفظوں میں یا معنی میں کیا کیا تبدیلیاں آتی ہیں. کلیئر ہے سب کچھ؟ اس میں آگے بات. جی سر. الحمدللہ. اب ہم اب تک پڑھے گے جو اسباق تھے لم کے ساتھ, یہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ لم کو یہ چھری والے حروف میں آتا ہے کہ آخر سے, چھری کا مطلب ہے آخر سے کاٹنا, آخر سے کاٹنا. تو اس یہ آخر کو کاٹ دیتا ہے. یفعلون سے لم یفعلوا اور تفعلون سے لم تفعلوا, یہ فعل مضارع میں یہ جمع کے مثالیں دی گئی تھی.
تو اب اس میں تسنیہ کے جو دو آپ نے دیکھے ہیں تسنیہ والے جو سیغے ہیں، اس میں ہم نے پڑھا تھا تسنیہ دو کے لیے ہے. یفعلو کیا تھا؟ یفعلو وہ کرتا ہے کرے گا، یفعلانی وہ دونوں کرتے ہیں یا کریں گے. اور اس طرح سے تفعلو آپ کرتے ہو یا کرو گے، تفعلانی آپ دونوں کرتے ہیں یا کریں گے. یہ جو تسنیہ کے دو سیغے ان میں بھی آخر میں نون آتا ہے، اس نون کو بھی یہ جو لم ہے یہ گرا دیتا ہے. تو اگر ہم اس کو پڑھیں لم یفعل، لم یفعلو، سوری دو کے ساتھ پڑھیں، لم یفعل، لم یفعلا. اور لم یفعلا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ان دونوں نے نہیں کیا، ان دونوں نے نہیں کیا. جیسے ینصر ہے، لم ینصر، لم ینصرا. ینصر کا مطلب ہے اس نے لم ینصر اس نے مدد نہیں کی، لم ینصرا ان دونوں نے مدد نہیں کی، لم ینصرو ان سب نے مدد نہیں کی. ایسے ہی دو کے صیغوں میں بھی جو نون آ رہا ہے اس نون کو بھی یہ لم گرا دیتا ہے. ایک چیز اور، یہ جو مونس کا صیغہ ہے، مونس کا صیغہ کون سا آپ نے پڑھا تھا؟ تفعلینا. یاد ہے؟ مونس کا ٹیبل بتائیں ذرا، یہ کیا تھا مونس کا اشارہ؟ مونس کا بائیں ہاتھ سے یہ ٹیبل کریں ذرا، فعالہ کا مضارع میں کیا تھا؟ تفعلو، تفعلو، مضارع سوری یہاں سے شروع ہوتا ہے مضارع. تفعلو، تفعلانی، تفعلو، تفعلانی، تفعلانی آئے گا یہاں پر بھی. دیکھیں مونس میں بھی تفعلانی آئے گا. تفعلو، تفعلانی دو کے لیے. اور جمع میں کیا تھا؟ یفعلنا، تفعلینا، تفعلنا، یفعلنا جمع میں. پھر انت میں آئے تھے تفعلینا. یہ جو تفعلینا ہے یہاں پر بھی لم تفعلی، یہاں بھی نون کو گرا دیا. یہاں بھی نون کو کیا کر دیا؟ گرا دی. یہ بائیں ہاتھ سے ہم اشارہ کر رہے ہیں. انت انتی والا صیغہ ہے تفعلینا، اس سے بھی نون کو ڈراپ کر دیا ہے. لم تفعلی. تفعلینا کا ترجمہ کیا تھا؟ آپ ایک عورت نہیں کرتی ہو یا نہیں کرو گی. تو لم تفعلی آپ ایک عورت نے نہیں کیا، نہیں کیا. ماضی معنی فی میں اس کا ترجمہ ہو گیا. تو مونس کے صیغوں میں بھی اور جو تسنیہ کے صیغے ہیں ان میں بھی نون کو گرا دیتا ہے یہ چھری والا جو حرف ہے لم. ٹھیک ہے، تو یہ بات سمجھ آ گئی سب کو؟ تسنیہ کے صیغے یعنی دو والے جو صیغے ہم نے سیکھے تھے مونس میں مذکر میں، ان میں بھی نون کو گراتا ہے. اور مونس کے اندر جو سنگولر کا اشارہ ہم نے پڑھا تھا انتی والا صیغہ ہے، انتی تفعلینا، انتی تنصرینا، انتی تضربینا. تو جتنے بھی افعال ہم نے سیکھے انتی والے صیغے میں وہاں بھی نون کو گرا دیتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ بات سمجھ آ گئی ہے سب کو؟ یفعلانی یہ دو کا صیغہ ہے مضارع میں، یفعلون جمع ہے، تفعلانی دو کا صیغہ ہے، اور تفعلینا انت. تو یہ جو پانچ ہیں یہ جمع والے ہیں دونوں، یفعلون تفعلون، اور باقی یہ دو والے صیغے ہیں. دو والا یہ بھی دو والا اور یہ ایک والا صیغہ ہے انتی والا. یہ جو پانچ افعال ہم نے سیکھے اس میں نون کو گراتا ہے. اس کو کہتے ہیں افعال خمسہ. ٹھیک ہے جی، یہ پانچ افعال میں آخر سے چھری والا جو حرف ہے یہ گرا دیتا ہے. کس کو؟ نون کو گراتا ہے، نون کو گرا دیتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد جو نیکسٹ افعال خمسہ کے مزید مثالیں کون سی ہیں؟ یقولان، یہ دو یہ جو کچھ اور افعال بھی ہیں، یقولان، یقولون. کیا تھا؟ یقولان، یقولون، تقولانی، تقولون اور تقولینا. اس میں بھی ان سب میں نون گرے گا. پھر اب مزید فی کے افعال میں بھی افعال خمسہ کے مثالیں ہیں. کذبہ سے یکذب، یکذبانی دو کے لیے، یکذبونا، تکذبانی، تکذبونا اور تکذبینا. تو تمام افعال میں یہ جو افعال خمسہ آ رہے ہیں ان میں نون کو گرا دیتا ہے. کیا؟ چھری والا حرف جو ہے لم.
تو हथौड़े वाला हरूफ जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, हथौड़े वाले जो हरूफ हैं वो भी इन 5 अफ़ाल के आखिर से नून को गिराएंगे, आखिर से नून को गिरा देंगे। इंशाल्लाह उसकी मिसालें भी हम नेक्स्ट लेसन में देख लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है इसमें ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 14 इशारा बी, 14 सफ़े का ये दूसरा इशारा है और आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 96 का मुताला करेंगे। QC 2, 3 और 4 के अंदर 5 सफ़हात हम पढ़ रहे हैं। तो आज का हमारा जो सबक है वो 14 सफ़े का दूसरा इशारा, दुनिया भी प्यारी। आइए सबक का तारुफ देखते हैं। इससे पिछले आयत में भी वही लगातार बनी इसराइल की बदअमालियाँ और उनके जो अकायद हैं, बातिल अकायद, उनका बयान है। तो आइए देखते हैं आज की आयत में भी। असबाक सबसे अहम चीज़ है जिसमें लर्निंग आउटकम्स पता चलते हैं कि हमने इस आयत में क्या पढ़ना है या क्या हमने सीखा। तो जो लोग आखिरत को नहीं चाहते वो दुनिया के लालची होते हैं, चाहे उस ज़िंदगी में कोई इज़्ज़त एहतराम ना हो, यानी इज़्ज़त ना भी हो लेकिन लालच इतना होता है दुनिया जमा करने का ऐसे शख्स के अंदर कि जिसको आखिरत की फ़िक्र नहीं होती। जिसके अंदर आखिरत की फ़िक्र होती है वो दुनिया का लालची नहीं होता है। और दूसरी बात ये है कि उनको दौलत चाहिए, वो दौलत उनको कैसे भी मिले, उस दौलत को हासिल करने में उनकी इज़्ज़त और उनका एहतराम, उनकी जो रिस्पेक्ट है वो बेशक ख़त्म हो जाए। उनको ज़लील होकर ही क्यों ना मिले लेकिन उनको दुनिया चाहिए। और दूसरी बात ये है कि बुराइयों से भरी हुई ज़िंदगी किसी को सज़ा से नहीं बचा सकती। चाहे वो ज़िंदगी कितनी भी तवील हो जाए, सैकड़ों साल, हज़ारों साल भी जी ले, लेकिन उस ज़िंदगी के अंदर बुराइयाँ ही बुराइयाँ हों तो कभी भी वो उससे नहीं बच सकता सज़ा से आखिरत की। और ऐसी ज़िंदगी गुज़ारनी चाहिए जो कि नेक अमाल से भरी हुई हो, तो वो थोड़ी भी हो तो वो आखिरत के अंदर सज़ा से बचाने में मदद देती है। तो आइए देखते हैं आज की आयत को, पहले तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलतजिदन्नहुम अहरसन नासि अला हयाह वमिनल्लज़ीना अशरकू यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ सनह। सदक़ल्लाहु अज़ीम। वलतजिदन्नहुम, वलतजिदन्नहुम, ये कितने टुकड़े हैं? ये 4 टुकड़े बनते हैं। वा, लाम, तजिदन्ना और हुम। और अलबत्ता ज़रूर, और अलबत्ता ज़रूर पाओगे उन्हें। वा और लाम के माना अलबत्ता, ये ताकीद के लिए आता है। तजिदन्ना, ज़रूर पाओगे। ये तजिदन्ना जो है ये भी कंसेप्ट हम सीखेंगे, एक दो लेसन के बाद आ जाएगा। इसमें शद वाला नून आ रहा होगा और वो आता है ताकीद पैदा करने के लिए, ज़रूर तुम ये काम करोगे, ज़रूर पाओगे। वजदा यजिदु, इसका माना क्या होता है? ये वालादा यजिदु की तरह है, वजदा यजिदु, और वादा याइदु की तरह फेल आता है बाब दरबा से। तो उसी से लताजिदन्ना, ज़रूर पाओगे, हम उन्हें, अहरस अन्नास। अहरस कौन सा फेल है? कोई बता सकता है अहरस क्या चीज़ है? अहरस ज्यादा हरीस, अकबरा जैसे इसका नाम क्या है? तफदील, इसम तफजील है। ये क्या है? इसम तफजील है, इसम तफदील। जो कि कंपैरेटिवली है कि लोगों में से सबसे ज्यादा हरीस, लोगों में सबसे ज्यादा हरीस तुम उन्हें पाओगे किस पर? अला हयातिन, जिंदगी पर, अला हयातिन, जिंदगी पर। वाला तजिदन्नहुम, और अलबत्ता जरूर तुम पाओगे, हम उन्हें, अहरस अन्नास, लोगों में सबसे ज्यादा हरीस, अला हयातिन, जिंदगी पर। व मिनल लजीना, और उनसे, अल्लजीना जो, अशरकू, शिरक, जिन्होंने शिरक किया। अशरका, अशरकू, अस्लमा, अस्लमू की तरह है बाब इफ़ाल से, अशरका, उन लोगों में से जिन्होंने शिरक किया, यानी मुशरिकीन से भी और तमाम लोगों से भी ज्यादा तुम हरीस पाओगे उन्हें किस पर? जिंदगी पर। यवद्दु अहदुहुम, वद्दा यवद्दु, ये कौन सा बाब है? वद्दा यवद्दु।
بتا سکتا کوئی فعل پڑھا آپ نے اس ساؤنڈ پر؟ ودا یودو، زلا زلا یا زلو، ذلہ یذل ہوتا ہے، ودادا یودودو ہے، ناصر ینصر کی طرح آتا ہے، اور چاہتا ہے، ودا میں نے چاہنا، اور چاہتا ہے احدہم ان میں سے ہر ایک، ان میں سے ہر ایک کیا چاہتا ہے؟ احدہم ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے، لو یعمر، لو کا معنی ہے کاش، یعمر عمر دیا جائے، یعمر امارا یعمرو، امارا یعمرو، علامہ یعلمو کی طرح ہے، یعمرو کون سا فعل ہوگا پھر؟ فعل مجہول ہے، پیسیو وائز ہے، یعمر عمر دیا جائے، عمر دیا جائے، کاش وہ عمر دیا جائے، الف سنہ ہزار سال، الفا ہزار، سنتن سال، یودو چاہتا ہے، احدہم ان میں سے ہر ایک، لو کاش، یعمرو وہ عمر دیا جائے، الف سنتن ہزار سال، کاش وہ عمر دیا جائے، ہزار سال عمر دیا جائے، کاش کی اس کی عمر ہزار سال ہو، کاش کی اس کی عمر کتنی ہو؟ ہزار سال ہو۔ تو یاد کا ترجمہ ہے، تو شرح مختص اس کے دیکھتے ہیں کہ جو وہ لوگ زندہ رہنے کی خواہش رکھتے تھے، چاہے اس کی قیمت کے طور پر انہیں اپنی عزت ہی کیوں نہ دینا پڑ جائے، تو زندگی لمبی چاہتے ہیں، خواہشات کیا ہیں؟ تو ہمیں باعزت زندگی گزارنی چاہیے، مگر کیسے؟ عزت کس چیز میں ہے؟ کہ اللہ کی اطاعت کرنے میں، اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ کر، یعنی کہ شرک نہ کریں۔ تو جو شرک سے خالی ہو وہ زندگی جو ہے انسان کو گزارنی چاہیے، اور جو اللہ کی اطاعت سے بھری ہوئی زندگی ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی والی زندگی ہو وہ گزارنی چاہیے، نہ یہ کہ ان چیزوں سے خالی ہو اور صرف دنیا کی لمبی زندگی کی جو خواہش ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو اللہ سب کو ایمان کے ساتھ اور نیک اعمال والی جو ہے وہ زندگی عطا فرمائے، آمین۔ دوسری بات کیا ہے؟ جب شرک کی بات ہے تو ہمیں اللہ کے سوا دوسروں سے مانگ کر اپنے آپ کو ذلیل نہیں کرنا چاہیے، کہ ہم زندگی میں دوسروں سے مانگیں اگر تو اس میں ذلت ہے، کیونکہ کسی سے مانگنا ذلت کی زندگی ہے، اس کو رزق اللہ نے دینا ہے، اس لیے پھر زندگی مانگنا اور رزق مانگنا یہ بھی اللہ سے ہی ہونا چاہیے۔ تو آیت کا اگلا حصہ ہم اس کے بعد تلاوت کریں گے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر واللہ بصیر بما يعملون، صدق اللہ العظیم۔ وما ہوا، و میں نے اور ما نفی کے لیے ہے، وما ہوا اور نہیں ہے وہ، بمزحزحہ، بمزحزحہ، تین ٹکڑے ہیں، با مزحزح اور ہی، اسے دور کرنے والا، مزحزحن دور کرنے والا، زحزح یزحزح، اور یہ کس کی طرف فعل آتا ہے؟ زحزح، اس کا ہم ابھی دیکھیں گے کس فعل کی طرح آ رہا ہے، زحزح یزحزح، اور با الگ سے ہے اور ہی بھی الگ سے ضمیر ہے، اس سے دور کرنے والا، من العذاب عذاب سے، ان یعمر یہ کہ وہ عمر دیا جائے، یہ کہ یعمر جو ہے آپ نے اس سے پچھلے آیت میں دیکھا یعمرو تھا، یعمرا یعمرو، علامہ یعلمو کی طرح ہے، تو اس میں فعل مجہول بنایا گیا یعمرو، یہاں پر بھی را کے اوپر زبر آ گیا ان کی وجہ سے، یعمر کہ وہ عمر دیا جائے، یعنی اسے عمر دیا جانا اس کو عذاب سے دور کرنے والا نہیں ہے، اسے عذاب سے دور کرنے والا نہیں ہے۔ واللہ اور اللہ تعالیٰ، بصیر بصیر دیکھنے والا، بصیر میں نے خوب دیکھنے والا ہے،
بما یعملون جو وہ کرتے ہیں، بی ما دو ٹکڑے ہیں، با اور ما، اس کو جو یعملون وہ کرتے ہیں، عملہ یعملو یعملون وہ کرتے ہیں، وما ہوا بمزحزحہ اور نہیں ہے وہ اسے دور کرنے والا، من العذابی کہ ان یعمر کہ وہ عمر دیا جائے، واللہ اور اللہ تعالیٰ بصیر بما یعملون دیکھنے والا ہے جو وہ کرتے ہیں۔ تو آیت کے اس پہلے حصے میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایک بڑا برا اور گناہگار شخص چاہے کتنا ہی وہ زندگی اس کو مل جائے، ایک نہ ایک دن اس نے مرنا ہی ہے، اور اپنے جو کرتوت ہیں، اس کے جو بھی اعمال ہیں، اس کی سزا اس نے پانی ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں، اور فرشتے ہر اس چیز کا حساب لکھ رہے ہیں کہ وہ کام کیا کر رہا ہے۔ کرام کاتبین جو ہیں وہ ہر عمل کو لکھ رہے ہیں، نوٹ کر رہے ہیں کہ یہ عمل کیا کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اس چیز کا ریکارڈ موجود ہے۔ تو جتنی لمبی بھی عمر بھی ہو جائے تو اس عمر میں جو بھی اس نے اعمال کیے ہوں گے اس کے سزا اس کو بھگتنی ہے، اور مرنا بھی ایک دن ضرور ہے۔ تو یہ بھی کنفرم بات ہے، اس لیے زیادہ عمر کی خواہش کرنا کہ جتنی لمبی عمر مل جائے تو موت سے وہ نہیں بھاگ سکتا۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ سے ملنا پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند فرماتا ہے، اور جو شخص اللہ سے ملنے کو پسند نہیں کرتا اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند نہیں فرماتا ہے۔ دنیا میں آپ اگر غور کریں کہ بہت اچھے اچھے لوگ ہیں جو نیک ہیں، صلحاء ہیں، وہ جلدی اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں کیونکہ وہ اللہ سے ملنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے ان کے اعمال ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کے ہاں مقبول ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو پسند فرماتے ہیں۔ تو دنیا کے اندر جو لوگ گناہگار ہوتے ہیں یا اس طرح کے جن کے معاملات جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہوتے ہیں، تو ان کو زندگی بھی لمبی ملتی ہے، ڈھیل ملتی ہے، اللہ تعالیٰ مزید ڈھیل دیتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ مرنا تو انہوں نے بھی ایک دن ہوتا ہے۔ تو آیت ہم نے مکمل کی، الحمدللہ۔ ان کا ترجمہ دیکھتے ہیں، اور البتہ تم انہیں دوسرے لوگوں سے زیادہ زندگی پر حریص پاؤ گے، اور مشرکوں سے بھی زیادہ۔ ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کاش وہ 1000 سال کی عمر پائے، اور اتنی عمر دیا جانا اسے عذاب سے دور کرنے والا نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے جو وہ کرتے ہیں۔ اسباق ہم نے دیکھے ہیں کہ دنیا کا جو لالچ ہے وہ انسان کو آخرت سے انسان کو لاپرواہ کر دیتا ہے، اور آخرت سے اس کی جو توجہ ہے وہ ہٹ جاتی ہے دنیا کے لالچ کی وجہ سے، اور برائیوں سے بھری ہوئی زندگی انسان کو آخرت سے سزا سے نہیں بچا سکتی ہے۔ یہ اسباق ہیں آج کی آیت کے اندر۔ تو ہم نے ان آیات کا مطالعہ کرنے کے بعد دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی زندگی عطا فرما جو نیک اعمال سے بھری ہوئی ہو۔ ہمارا ایک ایک وقت جو ہے وہ قیمتی ہے، ہمیں اس کی قدر کرنی ہے کہ ہمارا جو وقت ہے وہ اللہ کی یاد میں، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں گزر جائے، اور ہم ہر عمل کو اس طریقے پر کرنے والے ہوں جو طریقہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، کہ ہمارے جو زندگی کے تمام معاملات ہیں، خوشی کے معاملات ہیں، غمی کے معاملات ہیں، ان کو اس انداز سے کیا جائے کہ جس طرح سے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات دی ہیں، تو ان کو اسی طریقے سے اگر ہم کریں گے تو وہ اعمال بھی مقبول ہوں گے۔ اگر اللہ کے احکامات کو ہم پورا نہیں کر رہے یا کر رہے ہیں، یا کسی بھی چیز کو دین سمجھ کے ہم کرتے ہیں لیکن وہ دین میں نہیں ہے، تو وہ بھی خسارے والا سودا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھتا ہو، آمین۔ اور آئندہ زندگی کا ہم نے پلان کیا کرنا ہے کہ میں انشاءاللہ اپنی زندگی کو جتنا ہو سکے گا نیک کاموں میں استعمال کرنے کی کوشش کروں۔ اسماء اور افعال آج کے سبق میں حریص جو ہے یہ احرس اس کی اسم تفضیل آتی ہے، احرس جمع نہیں ہے اس کی لیکن اسم تفضیل ہے، احرس یہاں استعمال ہوا ہے، یہ حریص کی سے احرس، جیسے ہم نے پڑھا تھا نا نصیر سے کیا مانا تھا، انصر، ایسے حریص سے احرس جو ہے وہ اسم تفضیل ہے، افعال کا وزن ہے افضل، الف کا معنی ہے 1000 اور آلاف، آلاف کو کہتے ہیں زیادہ، 1000 2000 3000 5000 جو ہے اس کو آلاف کہتے ہیں۔
फिर अफ़ाल के अंदर जो है बासूरा यबसुरु, कारुमा का पैटर्न हमने सीखा ना, कारुमा या करुमु से बासूरा यबसुरु, और बसीर इसका इसम फ़ाइल आता है और बासरुन इसके इसम इसका मस्दर है। आमिला यामलु समय यसमों से सेहतमंद अफ़ाल हैं, ये जो किसी वन वाले अफ़ाल हमने सीखे थे उसमें सुलासी मुजर्रद वाले, इसमें कोई भी कमज़ोर हर्फ नहीं है। फिर कमज़ोर की कैटेगरी जो थी इसमें वाजदा याजिदु, वादा याइदु की तरह है, और इसका बाब था दौराबा, ठीक है, दौराबा बाब से वादा याइदु, वाजदा याजिदु इससे हमने पढ़ा, वालदा उसने पाया, हासिल किया। यवद्दु, वद्दा यवद्दु, वादादा यवदुदु, जैसे मासासा यमसुसु की तरह है, या मासासा आएगा या मासीसा आ सकता है, मासीसा यमसासु, ये बाब समय से आएगा। अगर इसको फाताहा से देखें तो वादादा यव दादू आएगा, मासासा यमसासु, दोनों तरफ। सर इसमें आप एक मिनट इधर एक बात काटूं सर, जी, इसमें आप देखें फेल माजी और जो अमर है, ये दोनों, इनमें क्या फर्क है? दोनों में बाजार कोई फर्क नहीं है। ये तो ऐसा आप ही तो है नंबर जैसे काट देंगे, आप तो नंबर नहीं काट देंगे फिर। नहीं, ये ऐसा ही है जैसा कि हमने डबल हरफ वाले अफ़ाल में पढ़ा था ना, जन्ना में, जन्ना और जल्ला, उसमें थोड़ी सी हरकत का फ़र्क है, लेकिन डबल हरफ वाले अफ़ाल में जो शद की सूरत में फ़ेल माजी और फ़ेल अमर अक्सर एक ही तरह के आते हैं, लेकिन इसकी जब हम असल जान लेते हैं फिर हमें पता चलता है कि ये असल में क्या था, वादादा था, ठीक है, और इब्दद इस्मा की तरह सामिया से इब्दद, ये कमज़ोर हरफ है, इसलिए इसकी कमज़ोर हरफ की वजह से इसमें तब्दीली आई हुई है, ठीक है। इब्दद इस्मा की तरह, इफ्ताह फताह इफ्ताह, ठीक है। तो ये शद के बगैर भी आ सकता है, डबल हरफ वाले अफ़ाल में आपने सीखा था कि इनका फ़ेल अमर और फ़ेल नहीं शद के साथ भी आ सकता है, शद के बगैर भी आ सकता है। तो शद के बगैर लिखा हुआ हो तो वो तो आपको पहचानना आसान होगा कि ये फ़ेल अमर है और ये फ़ेल माज़ी है, लेकिन जब दोनों ही इस तरह से आ रहे हो, शद के साथ आ रहे हो, तो बज़ाहिर इसमें कोई फ़र्क नज़र नहीं आता है, ठीक है जी। तो ये आपको कहीं अगर आ जाए जुमले में तो फिर आपको उसके कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाएगा कि ये माज़ी है या ये फ़िल अमर है। कोशिश करेंगे कि इस तरह की कन्फ्यूजन वाली चीज़ें जो हैं वो आपको क्विज़ में ख़ास कर ना दें। सही है। तो मज़ीद फ़ी का फ़ाल में अशरका युशरिकु अस्लमा की तरह है, बाब इफ़ाल से है, अस्लमा युस्लिमु, और ये भी सेहतमंद है। अम्मारा युअम्मिरु, अल्लमा युअल्लिमु की तरह ये बाब तफ़ईल है, और इससे पहले जो था वो बाब इफ़ाल, इसी थ्री वाले जो टेबल्स हैं उसमें हमने सीखा था। ये दो अफ़ाल जो है मज़ीद फ़ी के कैटेगरी में आए हैं, अशरका और दूसरा क्या था, अम्मारा, अम्मारा युअम्मिरु था तो युअम्मारु इससे फ़ेल मजबूर बन गया। सर ये अल्हम्दुलिल्लाह। तो हरीस की इसमें जम भी बता दे सर। जी हरीस की जमा, जमा तो नहीं है यहाँ पर मौजूद, ना ही किताब में दी गई है, ना हमने यहाँ पढ़ी, और अहरस सिर्फ इसकी कोई इसम तफसील आती है, कहीं इस्तेमाल नहीं हुई है, अगर कहीं नज़र आ गई तो आपको इंशाल्लाह बता दें। अगर ध्यान में डालेंगे तो फिर क्या लिखेंगे हम? जी अगर आपने ये इम्तिहान में डाल दिया, जो आजकल मैं देख रहा हूँ आप इस तरह की बातें ज्यादा कर रहे हैं। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 4 सफ़ा नंबर 14 इशारा बी, 14 सफ़े का ये दूसरा इशारा है, और आज हम ग्रामर में शर्तिया जुमले सीखेंगे, यानी वो हुरूफ जो शर्त के लिए आते हैं, अगर ऐसे हुरूफ फिर मुजारे पर आ जाएं तो उनका अमल क्या होता है। चूँकि हमारा टॉपिक चल रहा है नाहव में फिर मुजारे में आने वाली तब्दीलियाँ, तो जैसा कि हमने इससे पिछले असबाक में शुरू वाले हरूफ में सीखा था कि लम आता है फिर मुजारे पर, तो उसमें तब्दीली क्या आती है, लफ्ज़ों में और माना में। ऐसे ही कुछ और हरूफ हैं जो शर्त के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, यानी जो कंडीशंस के तौर पर इस्तेमाल होते हैं,
वो कौन कौन से हरूफ है? जैसे इन है, मन है और मा। इन, मन, मा। इन, मन और मा। मन और मा के बारे में आप पहले भी सीख चुके हैं कि मन और मा, जैसे कि मा जो है वो नफी के लिए भी आता है, फ़ाला उसने किया, मा फ़ाला उसने नहीं किया, नफी के लिए। मा जो है वो क्वेश्चन के लिए भी आता है, क्वेश्चन के लिए दोनों आ सकते हैं, मन और मा। मा हाजा, ये क्या है, यानी जो बगैर जो गैर जानदार चीज़ है उसके बारे में सवाल कहो तो मा हाजा, ये क्या है। और मन हाजा, ये कौन है, किसी जो जानदार चीज़ के बारे में सवाल करना हो तो उसमें मन का इस्तेमाल होता है। मन तो दो माना हो रब्बुका। गए। फिर मन रब्बु का। फिर तीसरा जो इनका मीनिंग है वो आता है उसके तौर पर भी जो के माना में भी, इसके माना में जो के माना में भी। अच्छा, 3 हो गए। अब चौथा इनका मीनिंग जो है वो शर्त के तौर पर भी आता है, शर्त के तौर पर भी आता है। मन और मा ये शर्त के तौर पर भी आते हैं। अच्छा, इन जो है वो तो आता ही शर्त के लिए है। इन तफ़ाल या इन तज़रिब अज़रिब, अगर तू मारेगा तो मैं मारूंगा। ठीक है, ये जो शर्त के जुमले होते हैं, अगर तुम ये करोगे तो मैं भी ये करूंगा, तो इन इसके लिए आता है। अब इन तीनों हरूफ जो कि शर्त के लिए आते हैं, इन हरूफ का इस्तेमाल हम फ़ेल मुज़ारे के साथ सीख रहे हैं। और फ़ेल मुज़ारे में जैसे कि हमने इससे पहले ग्रुप्स बनाए थे कि पहले 3 हरफ़ फ़ाल में हम सीखेंगे, फिर इसको हम इन्हीं हरूफ का इस्तेमाल हम सीखेंगे मज़ीद फ़ी अफ़आल के साथ। फिर 3 हरफ़ फ़ाल में भी 2 कैटेगरीज़ बन गई थी, सेहतमंद और कमज़ोर, दोनों के साथ प्रैक्टिस कर लेंगे। फिर 3 हरफ़ों के अलावा जो मज़ीद फ़ी अफ़आल है उसमें भी सेहतमंद और कमज़ोर के साथ इसकी हम प्रैक्टिस कर लेंगे, इन 3 हरूफ की जो कि शर्त के लिए आते हैं। तो ये जो 3 हरूफ हैं, ये जब फ़ेल मुज़ारे पर आएँगे तो ये क्या तब्दीली वाक़या करेंगे फ़ेल मुज़ारे में। आइए हम सीखते हैं इसको। तो सर्फ़ के असबाक जो हमने सीखे, इसके बाद हैं इसके नाहव के असबाक में सबसे पहले लम को हम सीख चुके हैं, जो कि छुरी वाले हरूफ में आता है, लम का इस्तेमाल फ़ेल मुज़ारे में। तो 13D में हमने क्या सीखा था, लम फ़ेल मुज़ारे के साथ। ये शुरू से नाहव का जो पहला सबक था वहाँ से रिवीजन है। लम फ़ेल मुज़ारे के 3 हरूफ के साथ हमने सीखा। अब हम दूसरी चीज़ सीखने जा रहे हैं, वो क्या है, शर्त के। तो ये जो स्लाइड है हमें बता रही है कि जो सुलासी मुजरद के अफ़ाल हैं उनमें सेहतमंद भी और कमज़ोर भी, जो किसी 1 में पढ़े या 2 में पढ़े, उन अफ़ाल में इसका इस्तेमाल कैसे होगा। ये रवीन के तौर पर यफ़ालु, लम यफ़ाल, यफ़ालूना, लम यफ़ालू, ये सुलासी मुजरद के अफ़ाल थे, लम का इस्तेमाल। फिर इन्हीं में कमज़ोर भी आ गए, यकूलू से लम यकुल बन गया, यकूलूना से लम यकूलू हो गया। तो ये लम का इस्तेमाल सुलासी मुजरद के अफ़ाल के साथ, खा वो सेहतमंद हो या कमज़ोर, इनका अमल आप जान चुके हैं। ये रबीन थी। अब हम दूसरा टॉपिक शुरू कर रहे हैं, शर्त के हरूफ। शर्त वाले हरूफ जो हैं, इन, मन और मा। शर्त वाले हरूफ कितने हैं, इन, मन और मा। तो कुछ और भी आएंगे, लेकिन बेसिक ये 3 हरूफ जो हम सीखने जा रहे हैं, इन, मन और मा। तो उर्दू के जुमले हम पहले ज़रा प्रैक्टिस करेंगे, उर्दू में हम कैसे बोलते हैं। उर्दू में अगर हमने शर्त के जुमले बोलने हो, क्या कहते हैं, अगर आप करते हैं तो मैं करूँगा, जो ये करेगा कामयाब हो जाएगा, जो कुछ आप करते हैं मैं करूँगा। इसमें ये जो तो का लफ़्ज़ है ना, तो कभी आता है कभी नहीं भी आता। तो का लफ़्ज़ इस्तेमाल करें तो भी ठीक है, ना करें तो भी दुरुस्त है। आप देख रहे हैं उर्दू के जुमलों में, अगर आप करते हैं तो मैं करूँगा, जो ये करेगा कामयाब होगा। तो अब यहाँ पर दूसरे जुमले में या तीसरे में तो का लफ़्ज़ नहीं आया उर्दू में भी, तो यहाँ पर आप देख लें कि लेकिन जुमला वो शर्त वाला है, जुमला कंडीशंस वाला है। तो इसकी जब हम अरबी बनाएंगे तो वहाँ पर तो के लिए जैसे हम फ़ा का लफ़्ज़ इस्तेमाल होता है, फ़ा का हरफ इस्तेमाल होता है, तो फ़ा का लफ़्ज़ लगा लेंगे। अगर नहीं होगा वहाँ पर तो फ़ा का, तो फिर भी जुमला दुरुस्त बनेगा। जैसे मिसाल के तौर पर इन तफ़ाल अफ़ाल। अच्छा, कुछ हरूफ जो होते हैं, आपने किसी 1 से ये बात सीखी है कि कुछ हरूफ किसी ज़ुबान की ज़रूरत होते हैं,
जैसे आप देखें इंतफाल अफल लिखा हुआ है, अगर आप करते हैं अफाल मैं करूंगा, आप करते हैं तो मैं करूंगा। तो का लफ्ज यहाँ इसके लिए फफाल, ये जो ना ये यहाँ फा नहीं आया हुआ, तर्जमा फिर भी तो का हो सकता है, क्योंकि ये जो तो का लफ्ज है ना ये उर्दू ज़बान की ज़रूरत है, इसलिए यहाँ पर आ गया है। अगर नहीं भी लगाएंगे तो जुमला फिर भी दुरुस्त होगा। बहरहाल तो ये शर्त वाले जो हरूफ हैं इनका अमल क्या है, डबल छुरी वाला। इनका अमल क्या है, डबल छुरी वाले हरूफ। डबल छुरी का मतलब ये है कि इनका असर 2 दफा होता है। एक जुमले में जब ये हरूफ आते हैं फिर मुजारे पर, इनका असर 2 दफा होता है। यानी एक असर है शर्त में, एक जवाब शर्त में। शर्त क्या है, इंतफाल, अगर आप करोगे या करते हो तो फफाल, तो या अफालू, अफाल मैं करूंगा। इन ने आकर पहले जुमले का जो पहला हिस्सा है जो कि शर्त कहलाता है उसको भी आखिर से साकिन किया, और जो शर्त का जवाब है उसको भी आखिर से साकिन किया। क्योंकि जुमला था फेल मुजारे है, तफआलू अफआलू, तफआलू अफआलू, आखिर दोनों के आखिर में पेश था, तो इन ने आकर दोनों के आखिर से पेश को खत्म करके जज़म लगा दिया। अब आप बताएं, अगर यहां पर जमा हो, ये जमा का इशारा हो, तफआलू से तफआलू ना हो, तो यहां पर क्या होगा फिर, इन तफा, क्या होगा, इन तफआलू, तफआलू होगा, आखिर से नून ड्रॉप होगा। इन तफआलू ये जमा का नफअल, यहां पर क्या आएगा, नफअल। इन तफआलू, अगर आप करते हो, आप सब करते हो, नफअल, हम भी करेंगे। ये जो कंडीशन के जुमले हैं, शर्त के जुमले हैं, इनमें इन, मन और मा का इस्तेमाल हम सीख रहे हैं। तो पहला हर्फ हमने सीखा इन। तो ये डबल शुरी वाले हरूफ इसलिए कहा जाता है कि इनका असर 2 जगह पर होता है। आगे जाकर हम सीखेंगे इसी लेसन में कि कभी कभार ऐसा भी होता है कि ये तो उस सूरत में जब ये दोनों जुमले जो हैं, ये पहला जुमला शर्त का है, दूसरा जुमला जवाब शर्त है। पहला जुमला शर्त है, दूसरा जवाब शर्त है। यहाँ पहला जुमला शर्त है, दूसरा जवाब शर्त है। जबकि दोनों जुमलों में फेल मुजारे का इस्तेमाल हो, तो ये जो हरफ है, ये हरफ उन दोनों फेल मुजारे पर असर डालता है और उनके आखिर को साकिन कर देता है। अगर जमा हो तो जमा से नून को गिराता है। लेकिन अगर इसके बरखिलाफ दोनों जो जुमले हैं, दोनों जो हिस्से हैं जुमले के, शर्त वाला और जवाब शर्त वाला, दोनों में से एक में फेल मुजारे है, दूसरे जुमले में, दूसरे हिस्से में फेल मुजारे नहीं है, तो फिर दूसरे हिस्से में असर नहीं करेगा, पहले में असर करेगा, क्योंकि इसका असर होना ही फेल मुजारे पर है। ऐसा भी हो सकता है कि दूसरा हिस्सा फेल मुजारे हो ही ना, कोई इसम आ जाए, कोई और चीज आ जाए, ठीक है, तो फिर हम देखेंगे कि उसका असर सिर्फ एक ही हिस्से पर होगा। इसकी मिसालें हम आगे सीख लेंगे। तो पहली बात समझ आ गई आपको, पहला जो जुमला था इन तफआल अफआल, इन तफआल अफआल, अगर आप करते हो तो मैं करूंगा, तो मैं करूंगा। दूसरा जुमला, जो ये करेगा कामयाब होगा। मैं यफआल, जो शख्स भी यफआल ना करता है, करेगा, मैं यफआल, जो ये करेगा, यंजह, नाजाहा यंजाहू, नाजाहा यंजाहू, फतह यफ्तहू की तरह है, वो कामयाब होगा, वो कामयाब होगा। तीसरा सेंटेंस है मा तफाल, जो कुछ आप करते हैं, मा तफाल, जो, मा जो के माना में, जो आप करते हो, अफाल मैं करूंगा, जो आप करते हो मैं करूंगा, अफाल। एक तो आपने सीखा कि इसमें डबल शुरी का वाला जो असर हुआ, इसमें
लफ्जों में क्या तब्दीली आई है। दूसरी तब्दीली जो इनके माना में आ रही है वो आपने नोट किया होगा कि जो जुमले का पहला हिस्सा है उसमें मीनिंग जो है वो फेल मुजारे बारे दोनों मीनिंग आ सकते हैं, यानी कि उसमें प्रेजेंट भी आ सकता है और फ्यूचर भी आ सकता है। लेकिन जो दूसरा हिस्सा है जुमले का, इस जुमले का दूसरा हिस्सा जो जवाब शर्त है, उसमें जो माना है वो फ्यूचर के साथ ही स्पेसिफिक हो गया हुआ है। तो उसमें एक है फ्यूचर के मीनिंग ही आ रहे हैं, फ्यूचर के मीनिंग ही उसमें स्पेसिफिक हो गया कि वो उसमें माना फ्यूचर का ही आ रहा है। एक तो तर्जुमा उर्दू में था ना, अगर आप करोगे तो मैं करूंगा, ये दोनों मीनिंग क्या हो गए हैं, फ्यूचर के मीनिंग। अगर आप करते हो तो मैं करूंगा, यानी पहला हिस्सा जो है, जो शर्त वाला हिस्सा है, उसमें फिर मुजारे के मीनिंग दोनों तरह से आ रहे हैं, तो प्रेजेंट का भी आ सकता है मीनिंग और फ्यूचर का भी आ सकता है। लेकिन दूसरा हिस्सा जो है जो जो कि जवाब शर्त कहलाता है, उसमें मीनिंग सिर्फ फ्यूचर के ही होते हैं। आज की इस सबक में हमने क्या बातें सीखी हैं। लफ्ज़ों में तब्दीली क्या है, डबल हरफ का डबल शुरी का असर क्या है, ये जो शर्त वाले हरूफ हैं जब फ़िल मुज़ारे पर आते हैं तो उसके आखिर को साकिन करते हैं, अगर फ़िल मुज़ारे जमा हो तो आखिर से नून को गिरा देते हैं। ये वही अमल है जो कि लम का था। यहाँ पर यह है कि इस हरफ का असर 2 दफ़ा पड़ता है। माना में तब्दीली क्या है कि जो पहला हिस्सा है जुमले का जो कि शर्त कहलाता है, उसमें फ्यूचर और प्रेजेंट दोनों मीनिंग आ सकते हैं, लेकिन जो दूसरा हिस्सा है जुमले का उसमें सिर्फ फ्यूचर का मीनिंग। इन, मन और मा की ये मिसालें हैं, आगे इसको तफसील से हम सीखते हैं। यफ़अलु, यफ़अलु फिर मुज़ारा था, छुरी का असर क्या हुआ, यफ़अल हो गया, जैसे कि हमने लम में पढ़ा यफ़अल। इन तफ़अल अफ़अल, इन तफ़अल अफ़अल, अगर आप करते हैं तो मैं करूँगा। इन तफ़अलू नफ़अल, देखें पहली मिसाल वाहिद की है और दूसरी मिसाल जमा की। ये था तफ़अलूना, तफ़अलूना से क्या बना तफ़अलू। पहले हिस्से में असर क्या हुआ कि नून को ड्रॉप कर दिया, दूसरे हिस्से में जो जमा था उसको इसी इन की वजह से पेश को ख़त्म कर दिया और जज़म लगा दिया। अच्छा, इसके बाद एक और फेल है फ़ाता यफ़्ताह से, इन तफ़्ताह अफ़्ताह, इन तफ़्ताह, तफ़्ताह का माना क्या है, आप खोलते हैं, आफ्ताह मैं खोलूंगा। इन तफ्ताहू, अगर आप सब खोलते हैं, नफ्ताह मैं हम खोलेंगे, हम खोलेंगे। यंसुरु, नासा यंसुरु को ले लें। इन तंसुर, अगर आप मदद करते हैं, अंसुर तो मैं मदद करूंगा। इन तंसुरू, तनसुरूना था, नून था आखिर में, इनकी वजह से नून ड्रॉप हुआ। इन तनसुरू ननसुर, अगर आप सब मदद करते हैं तो हम मदद करेंगे। ठीक है, 2 असर हो गए। फिर जरा भाई से इन तजरिब अजरिब, ये खतरनाक बात है। इन तजरिब अजरिब, अगर आप मारोगे, मारते हो तो मैं मारूंगा। इन तजरिबू, अगर तुम सब मारते हो, नजरिब तो हम सब मारेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम देखते हैं इसको कमज़ोर हरूफ और जो डबल हरफ वाले हरूफ हैं, इनमें हम इन तीनों जो शर्त के वाले जुमले हैं इनको सीखते हैं। यकूलू कमज़ोर फेल है, तो यकूलू से हमने क्या सीखा था, लम यकुल, क्या सीखा था, लम यकुल। तो इनके साथ कैसे होगा, इन तकुल, इन तकुल, तकूलू था ना, तो तकूलू में वाव ड्रॉप हो गया, लाम साकिन हो गया। इन तकुल, अगर आप कहेंगे तो मैं कहूंगा, अगर आप कहेंगे तो मैं कहूंगा। अकुल, इन तकुलू, अगर आप सब कहोगे, नकुल तो हम कहेंगे, हम सब भी कहेंगे। यहाँ पे देखें इनका असर दोनों जुमले के दोनों हिस्सों पर पड़ रहा है, शर्त पर भी और जवाब शर्त पर।
वअदा याइदु, याइदु फिल मुजारे था, वो वादा करता है या करेगा। इन ताइद, ताइद असल में क्या था, ताइदु, वअदा याइदु, याइदु याइदूना ताइदु। ताइदु को जब इन के साथ इस्तेमाल किया तो इन ताइद, अगर आप वादा करते हैं, आइद तो मैं वादा करूंगा। इनका असर जुमले के दोनों हिस्सों पर पड़ रहा है, शर्त पर भी और जवाब शर्त। इन ताइदू, ये ताइदूना था, ताइदू ताइदूना, नून ड्रॉप हो गया। इन ताइदू नाइद, अगर आप सब वादा करते हैं, नाइद तो हम सब वादा करेंगे, हम सब वादा करेंगे। यदु, दायदु फेल को ले लें तो जितने भी अफाल हमने सीखे हैं सुलासी मुजर्रर से, यानी कोर्स 1 वाले अफाल को ले लें, कोर्स 2 वाले अफाल को ले लें, तो सब के साथ इसके जो शर्त के हरूफ हैं इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इनका इस्तेमाल सिर्फ फिल मुजारे में है। फिल मुजारे में इनके मीनिंग आपको समझ आएंगे। इन तदउ, तदउ असल में क्या था, अब तदउ के अंदर तो आखिर को साकिन नहीं किया इसने, इसका क्या आंसर होगा। तदउ में आखिर को साकिन तो नहीं किया, कोई इसकी वजह बता सकते हैं। सर कमजोर वाव गिर गया। वाव, वाव कहाँ पे था, यदउ, तदउ, ये था तदउ, ये सिंगुलर था ना, इन तदउ, ठीक है। तो आखिर से कमजोर, चूंकि पहले ही साकिन था, आखिर पहले से ही साकिन था और कमजोर होने की वजह से उसको गिरा दिया तो तदउ हो गया, ठीक है। और ये जो बात अभी हम कर रहे हैं दा के बारे में, ये उन तमाम अफ़ाल के बारे में होगी जो कमज़ोर हैं और उनमें कमज़ोर हरफ आखिर में आ रहा है, तो इन शर्त वाले जुमलों के में आकर आखिर से कमज़ोर हरफ गिर जाएगा। क्या होगा, कमज़ोर हरफ गिर जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम हदा को ले लें तो फिर क्या होगा, इन क्या था, यहदी का मुजारे क्या था, यहदी से तहदी आता है, इन तहदी, ठीक है, जेर आएगा लेकिन या नहीं आएगा, जो कि कमजोर हरफ आखिर से गिरेगा। और इन तदउ अदउ, इन तदउ अदउ, अगर आप पुकारते हैं तो मैं पुकारूंगा। इन तदउ, अगर आप सब पुकारते हैं, नदू तो हम सब पुकारेंगे। कुरान से मिसालें क्या हैं इसकी, मा और इन और मन की। वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, व मा का माना है जो, और जो तफ़अलू, ये तफ़अलूना था असल में, तफ़अलू हो गया, नून ड्रॉप हो गया है मा की वजह से। और जो कुछ नेकी तुम करोगे, मिन खैरिन नेकी, यअलमुहुल्लाह, यअलम, अलीमा यअलमु था तो आखिर को हू तो अलग से ज़मीर है ना, तो मुजारे के आखिर को साकिन किया, या अलमू को या लम हो गया। तो ये माँ का असर जैसे यहाँ पर पड़ा है, ऐसे ही माँ का असर या अलमू जो कि फिल मुजारे इन पर भी पड़ गया है। वमा तफ़अलू मिन खैरिन, और जो कुछ नेकी तुम करोगे तो या अलमुहुल्लाह, अल्लाह उसको, उसे जानता है, अल्लाह उसे, उसको नेकी को जानता है। मन की मिसाल क्या है, मैं यअमल सूअन युज्ज़ा बिही, या अमल जो है क्या था असल में, या अमलू, या अमलू समय था, अमिला या अमलू समय यस्मा बाब से है, तो उससे मन की वजह से या अमल हो गया, इन आखिर लाम को साकिन कर दिया गया। जो कोई बुराई करेगा, मैं या अमल जो करेगा, सूअन बुराई, युज्ज़ा बिही, युज्ज़ा कैसे था असल में, ये था ना जज़ा यज्ज़ी, जज़ा यज्ज़ी है ना, जज़ा उसने बदला दिया, यज्ज़ी बदला देता है, तो यज्ज़ी से युज्ज़ा फेल मुजारे जो है वो मजहूल है। युज्ज़ा क्या था, ये युज्ज़ा था, आखिर से तो कमजोर हर्फ यहाँ पर ड्रॉप हो गया है,
کیا تھا یجزا اصل میں کیا تھا یجزایو یج سر ایک یج کوشچن ہے جی سر، یہ اوپر والا جو ماں والا اگزامپل ہے، اس میں جملے کے سیکنڈ پارٹ میں تو فیوچر مستقبل نہیں ہے، پریزنٹ ہے، جانتا ہے۔ ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں، دونوں ترجمے کے اندر یہ جو فیوچر کا میننگ آ رہا ہے سیکنڈ میں، تو ہے تو مضارع کے میننگ میں ہی ہے، لیکن عام طور پر اس میں جو میننگ آتا ہے وہ فیوچر کے ساتھ ہی خاص ہوتا ہے، تو ایسے میننگ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ پھر مضارع کا جو میننگ ہے عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ دوسرا حصہ جو ہے وہ ترجمہ ایسا ہو رہا ہوتا ہے کہ جو فیوچر کا ترجمہ خاص ہو جاتا ہے، لیکن کبھی بار ایسا بھی جاتا ہے۔ اب اس کو ترجمے کو اگر آپ ایسے کریں، اور جو تم نیکی کرو گے تو اللہ اسے جانتا ہے، اللہ تعالیٰ تو جان لے گا تو نہیں ہو سکتا نا، اب اس کی علم کی جو نسبت ہے وہ اللہ کی طرف جی ہو رہی سر، ہے یہاں پر، جی سر، اللہ کے کیس میں ایکسیپشن۔ تو اس میں اس لیے اس کا ترجمہ جو ہے نا وہ ہو رہا ہے۔ عام طور پر جو ترجمہ سیکنڈ پارٹ کا کیا ہوتا ہے وہ فیوچر والا ہی ہوتا ہے۔ یہاں پر دیکھیں دوسرے جملے میں دیکھیں، جیسے معنی ہے من یعمل سوءا، جو کوئی برائی کرے گا، یجزا بھی، یجزا اصل میں کیا تھا یجزایو تھا، یجزایو فعل مجہول ہے، تو یا آخر سے یا کو جب ساکن کیا تو یا کمزور حرف ہونے کی وجہ سے ڈراپ ہو جائے گا، تو کیا رہے گا یجزا۔ من کا اثر جو ہے وہ دونوں حصوں میں پڑ رہا ہے، پہلا حصہ یہاں تک جو وہ شرط ہے اور یہ جواب شرط ہے، شرط کا جواب دیا گیا۔ مان کی مثال ہوگی، اس کے بعد اذا جاء، اس پہ کیسی مثال ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اور جب آ جائے اللہ کی مدد، یہ کون سا مثال ہے، جب کے معنی میں آتا ہے، یہ بھی شرط کے حروف ہے، جب آ جائے۔ دیکھیں یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو شرط کے حروف ہیں جب یہ فعل ماضی پر آتے ہیں تو ان میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے، جا فعل ماضی ہے تو فعل ماضی اسی طرح برقرار ہے، کوئی لفظوں میں چینج ہے نہیں، البتہ معنی اس کا تبدیل ہو جاتا ہے، جیسے کہ آپ نے اس سے پہلے بھی کئی جگہ دیکھا کہ اذا ہے یا لما ہے، یہ بھی شرط کے حروف میں آتے ہیں، یہ بھی شرط والے حروف میں آتے ہیں، تو فعل ماضی پر جب آ رہے ہیں تو ان میں چینجنگ نہیں آ رہی ہے، فعل ماضی کے میں لفظوں میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی، تو جب یہ فعل مضارع میں آتے ہیں تو پھر لفظوں میں تبدیلی بھی لاتے ہیں، شرط والے حروف۔ اچھا اذا ہو گیا، لما وَأَنَّا لما سمعنا الہدا آمنا بھی، وَأَنَّا لما، اب لما یہ بھی شرط کے حروف میں آتا ہے، سمعنا یہ سمع سے اگر ہم پڑھیں ٹیبل ماضی کا، سمع، سمعو، سمعتا، سمعتو، سمعتم، سمعنا، تو یہ سیم ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی کہ جب ہم نے سنی ہدایت ہم ایمان لے آئے اس پر، تو یہاں پر بھی جملہ شرط والا ہے، جب ہم نے سنی ہدایت تو ہم کیا ہو گئے، ہم ایمان لے آئے، آمنا، اب آمنا بھی فعل ماضی ہے، تو لما شرط والا حرف ہے، لیکن اس وجہ سے فعل ماضی میں لفظوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہم سمجھ لیں کہ یہ ایکسیپشن ہے، ان کو اگر ان کا استعمال فعل مضارع کے ساتھ ہو تب ان میں لفظوں میں تبدیلی آتی ہے، فعل مضارع میں یہ تبدیلی پیدا کرتے ہیں، فعل ماضی میں کوئی تبدیلی نہیں کرتے۔ تو الحمدللہ یہ والا حصہ ہمارا آج کا جو سبق تھا وہ مکمل ہوا۔ ہم آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھرانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ